بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آسٹریلیا میں ایک نوجوان لڑکا تھا جنہوں نے سب سے زیادہ مہنگی گاڑی چلاتے تھے اور دن بدن قیمتی لباس خریدتے تھے۔ لاکھوں روپیہ کا گھڑی پہنتے تھے، یعنی اربوں روپیہ کا مالک تھے۔ ایک دن پیٹ کے اندر درد کی وجہ سے ہسپتال گئے۔ ڈاکٹر نے ان کو کینسر کا فیصلہ کیا۔ ان کا نام علی بنات تھا۔ وہ علی بنات بتاتے ہیں اپنے زندگی کا سب سے بڑا رحمت اللہ نے جو دیا ہے وہ میرا گاڑی گھڑی، میرا لباس، میرا زندگی نہیں بلکہ میرا کینسر۔ اس لیے کہ ہمیں لوگوں کے بارے میں، جو عام غریب طبقے کا لوگ کس طریقے سے اپنی زندگی گزارتے ہیں، ان کے بارے میں سمجھنے کا مرنے کے بعد ہمیں ٹائم ملا۔ وہ اپنے گاڑی گھڑی لباس سب چھوڑ کر کے افریقہ کے وہ جو نادان غریب لوگوں کے لیے اپنے باقی زندگی گزارے۔ وہ ان کے تعلیمی، معاشی، ان کا اکنامکل گروتھ کے لیے انہوں نے کام کیے۔ 3 سال کے بعد وہ انتقال کر گئے۔ یہ ایک نئے واقعہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ ایسے بہت سارے واقعات ہیں، لیکن اس سے ہم کو ایک سبق وہ جو ہے، ہم جو اپنے زندگی میں غریب لوگوں کا زندگی کا حالات نہ دیکھیں، نہ سمجھیں، ان کے لیے ایک سبق ہے۔ اسلام سب انسان کو، سب مخلوق کو ساتھ رکھنے کا، ہیلپ کرنے کا، ان کو کھانا، ان کو ضرورتیں پہنچانے کا حکم اسلام نے دیا ہے۔ انسان، خاص کر کے ایک انسان جو ہے، اکیلے نہیں رہ پائے گا۔ وہ ایک ساتھ ایک دوسرے سے ہیلپ دے کے، لے کے اپنی زندگی گزار سکتے ہیں۔ لیکن آج ہم اور آپ اس سے دور ہو کر کے اپنے گھر، اپنی گاڑی، اپنے سسٹم، اس کے باہر آج کل ہم نہیں سوچتے، لیکن اسلام اس کا سخت خلاف ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سکھایا کہ جو پیٹ بھر کے کھانا کھاتے ہیں، اپنے پڑوسی بھوکا رہتے ہیں، ایسے مومن، ایسے مسلم ہم سے نہیں ہے۔ اسلام زکوٰۃ جیسے ٹیکس سسٹم وہ فرض کیا گیا ہے۔ اس لیے سارے مسلم زکوٰۃ دیتے ہیں۔ صرف زکوٰۃ سے ہمارے فرض مکمل نہیں ہوگا، بلکہ کوئی بھی ایک شخص اپنے محلے میں، اپنے ارد گرد میں اگر پریشان ہو، بھوکا ہو، تو ان تک کھانا پہنچانا، اس محلے میں، اس ایریا میں جو بھی لوگ امیر، نارمل لائف زندہ رکھنے والے، سب کے اوپر فرض ہے۔ جو بھی لوگ
भूखा है उनका खाना पहुंचाने का। इस तरीके से इस्लाम सोशल लाइफ को और चैरिटी, खिदमात, वेलफेयर सबको इस्लाम बहुत बड़ा अहमियत दी गई है। हमें अपने लीडर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही सबसे बड़ा सोशल रिफॉर्मिस्ट है। वही हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बड़ा लोगों के साथ मिलके, लोगों को साथ देके ऐसे एक कम्युनिटी को डेवलप किया है जो अपने भाई का, अपने पड़ोसी का, अपने ख़ानदान का, अपने माशरे का ख्याल रखते हैं। फलाही खिदमात हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिया हुआ एक गिफ्ट है। इस महामारी के ज़माने में लोग परेशान हैं। जिनका पास घर नहीं है वो रोड के बगल में सोते हैं, जिसके पास खाना नहीं है वो भूखा रह जाते हैं, और जिनके पास पानी नहीं है वो प्यासा रह जाते हैं। इसलिए ऐसे लोगों का साथ देना हमारे लिए ज़रूरी है। इस रमज़ान के मौके पे रोज़ा रखते हुए हमें ऐसे लोगों का ख़ास ख्याल रखना चाहिए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन नफ़्फ़स मुमिनन कुर्बतन मिन कुरबिद दुनिया नफ़्फ़सल्लाहु अलैहि कुर्बतन मिन कुरबिल आखिरा। जो शख्स अपने पड़ोसी का, अपने लोगों का दुनिया में ख्याल रखते हैं, उनका अल्लाह सुब्हानहु व तआला आखिरत में ख्याल रखेगा। और किसी एक का मुश्किलात को कोई हल करके देते हैं, उनका सारे मुश्किलात का हल अल्लाह सुब्हानहु व तआला दुनिया में भी आखिरत में भी करके देगा। वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। एक बार एक शख्स हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर के बताते हैं, या रसूल अल्लाह, मेरे ऊँट को अबू जहल लेके गया है, वो वापस नहीं दे रहे हैं। जो अबू जहल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा दुश्मनी करते थे, लेकिन जो आदमी गरीब आदमी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर के अपने प्रॉब्लम्स को, अपने मुश्किलात को सामने रखें, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डायरेक्ट अबू जहल लानतुल्लाहि अलैहि के पास जाके वो ऊँट को वापस दिलवा दी। ये तारीख हमारे सामने है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने बेहतरीन तरीके से लोगों के बीच में, लोगों के लिए, समाज के लिए अपनी ज़िंदगी गुजारते थे। और हमें जानते हैं उम्मीयत का लाठी बिलाल मुअद्दिन रज़ियल्लाहु अन्हु के पास ऊपर कितने बार पड़े हैं, लेकिन अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु वो बिलाल बिन मुअद्दिन रज़ियल्लाहु अन्हु को उमैयद का उनका पैसा दे करके बिलाल मुअद्दिन रज़ियल्लाहु अन्हु को आज़ादी दे करके हम सबको सबक सिखाया है। इसलिए हमें जो लोग प्यासा, भूखा, जो लोग परेशान हैं, जो लोग मुश्किलात में हैं, उनके साथ देना, उनको हेल्प करना, ये हमारे लिए ज़रूरी है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह सुब्हानहु व तआला के सामने सबसे ज़्यादा पसंदीदा अमल एक शख्स दूसरे शख्स को खुश करना, उनका दिलों को खुश करना,
سب سے پسندیدہ چیز ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے. اس لیے ہمیں اپنے آس پاس میں رہنے والے لوگوں کو خوش کرنا، ان کو ان کا لائف، ان کا زندگی بنا کے دینا، ان کے ساتھ دینا، وہ ہمارے لیے سخت ضرورت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس رمضان المقدس میں دوسرے لوگوں کے ساتھ فلاحی خدمات کرنے کا اور ان کے ساتھ دینے کا توفیق اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.